पहुंचाएगा हर खबर आप तक। जी नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान असलम खान और आप देख रहे हैं CNBC। इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं सैयद असलम अली फ़िक्री, जो कि हमेशा दमंग अंदाज से बात करते हैं, खुलकर बात करते हैं, चाहे भी कोई भी मसला हो, इनकी अपनी ज़ातियात का कोई मसला हो, पाकिस्तान का मसला हो, पाकिस्तान की बका का मसला हो, तो आज पूछते क्या कहेंगे कि काफ़ी दिनों से इनका कोई मसला चल रहा। आइए पूछता हूँ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। चेयरमैन महरान कम्युनिकेशन नेटवर्क, बज़्म फ़िक्र खादिमुल फ़ुक़रा मियां आदम शाह करोड़ अब्बासी शहीद इंटरनेशनल, बज़्म फ़िक्र कायद मिल्लत इस्लामिया शहीद तहरीक पाकिस्तान नवाब बादवी आजम इंटरनेशनल, जान निसारान पाक ISI, जान निसारान पाक आर्मी, जान निसारान पाक रेंजर, जान निसारान पाक पुलिस, COMC न्यूज़ HD वेब TV पाकिस्तान। आज आप लोगों को जैसे इल्म है कि हमारे जो बैनुल-अक़वामी दहशतगर्द हैं मोहसिन एडवोकेट, जो कि टूवर्ड इस्लाम के पाकिस्तान में नामजद करदा नुमाइंदे हैं, उन्होंने एक जाली कातलाना हमला अपने आप पर करवाकर हमें फंसाने की कोशिश की। तो अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि बर वक्त हमारी कार्रवाई से वो जाली FIR जो है सिर्फ नामालूम अफराद के ख़िलाफ़ कटी, और उन्होंने अपने उलमा कराम को भी इस्तेमाल किया, वकला को भी इस्तेमाल किया, वकला तंजीमों को भी इस्तेमाल किया, लेकिन हक की फतह हुई कि वो FIR नहीं कर सकी। वो मेरा नाम मुझे मास्टर माइंड के तौर पर नामजद कराना चाहते थे, मिरान शाह के भतीजे और प्रोफेसर अली मुर्जा के बेटे अब्दुल राफे को नामजद कराना चाहते थे, और दायरा महजिया बरादरी के जो लोग जिनसे उनकी चपकलिश चल रही है, उनको मैं वाज़ेह कर देना चाहता हूँ, मेरा इस केस से कोई ताल्लुक़ नहीं था। मेरी ख्वाहिश थी कि जब मैं दुनिया भर के लोगों के मसले हल करवा रहा हूँ तो अपनी बिरादरी के लोगों के भी मसले हल करवाऊँ। मैं इंटरव्यू हुआ था मसला हल करवाने। इनकी बेगैरती देखिए कि इन्होंने एक जाली कातलाना अमल करके मुझे नामजद करने की कोशिश की और मुँह की खाई, और आज ये किस केस में फंस गए हैं। एक तो जाली कातलाना हमला पुलिस को इल्ज़ाम दे रहे हैं कि असलम अली इतना बड़ा दहशतगर्द है कि वो FIR नहीं कटने दे रहा, जिसकी कुर्बानी है, जिसको हर आर्मी चीफ जानता है, हर सदर वज़ीर आज़म जानता है कि असलम अली की 33 साल अपने इदारे को, सिपारकों को बचाया, अपने मुल्क को बचाया, और आज भी इसी काम मिशन पे लगा हुआ हूँ, तो मैं कैसे गलत काम कर सकता हूँ। लेकिन बहरहाल ये इनकी अपनी सोच है, तो ये फंस चुके हैं जाली कातलाना हमले में भी, और अभी जो इन्होंने हरकतें की है, जैसे हमारा पैना फ्लैक्स पाड़ा, हमारे हर पैना फ्लैक्स पर खाना काबा, रोज़ा रसूल, परचम पाकिस्तान, अकाबरीन की तस्वीर मौजूद होती हैं। लेकिन ये मुसलमान नहीं है, ये ख़त्म नबूवत की आड़ में जो खेल खेल रहे हैं, अल्लाह ने दुनिया में भी जलील किया और इंशाअल्लाह आखिरत में भी जलील होंगे। मेरा सवाल थोड़ा सी ये है कि मोहसिन एडवोकेट की आपसे कोई जाति दुश्मनी है जो आप पे इल्ज़ाम लगा रहा है, क्यों लगा रहा है वो आप पे? मेरी उससे कोई ज़ाती दुश्मनी नहीं है, लेकिन मसला ये है कि बिरादरी में दम नहीं है। तो मैं जब इस केस में कूद पड़ा तो वो चाहता है कि मैं रास्ते से हट जाऊं, मुझे रास्ते से हटाने के लिए अरबा इस्तेमाल किया। तो मैंने कहा मैं तो खुद चाहता था बैठ के हल करो, ये कोर्टों में पुलिस से कभी मसले हल नहीं होते। आप सारी ज़िंदगी केस लड़ो, हम पहले भी ये 10 साल जो अंजुमन का प्लाट जो कब्ज़ा करना चाहता है शहदादपुर में तो कर लिया, लेकिन कराची का एक कब्ज़ा मैंने 10 साल चला, MQM का कब्ज़ा था, ये एक दिन में मैंने जा कर के उसको छोड़वाया। तो मैं कह रहा हूँ आपस में बैठो, मसले को हल करो, लेकिन ये मजहबी मुनाफरत फैला रहे हैं और उसमें भी ये फंस चुके हैं। मैं सलाम पेश करता हूँ जामिअतुल रशीद कराची के सरबरा हज़रत मुफ्ती अब्दुल रहमान साहब का उम्मत मुस्लिमा के नाम अहम पैगाम। तो जामिअतुल रशीद कराची के सरबरा हज़रत मुफ्ती अब्दुल रहमान साहब का उम्मत मुस्लिमा के नाम अहम पैगाम, रियासत पाकिस्तान की जानिब से मुत्तफ़िका फतवा एलामिया, जिसमें 200 से ज़ायद तमाम दीनी मदारिस वफाकों के नाज़मीन, उलमा कराम, मुफ्तियान, उज़्ज़ाम, उलमा कौंसल, दीनी तंजीमें, कौमी जामियात के असातिज़ा ने शिरकत की थी। उस सबके मुत्तफ़िका दस्तखत से मीसाक़े पाकिस्तान का एलामिया जारी किया। पाकिस्तान के तमाम उलमा के दस्तखत हैं। हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से जारी करदा फतवे की मुकम्मल तफसील है। बाद शिद्दत पसंद ग्रुप अमर बिन मारूफ व मुनकर के नाम पर माशरे में सियासी अगराज के ज़रिए ताकत हासिल करते हैं। इस मौके पर इस्लामी हुक्म को नज़रअंदाज कर दिया जाता है। इसमें कोई शक नहीं कि इस्लामी माशरती तालीम में अहले हद वक़्त के ज़रिए
منکر لازمی ہے، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ کچھ گروپ اس کے نام پر قانون کو ہاتھ میں لے کر دوسروں کو کافر قرار دیتے ہوئے ان کا عرصہ حیات تنگ کر دیں، جیسا کہ آج ہماری دائرہ مہدیہ برادری کو عطاب کا نشانہ بنایا ہوا لوگوں نے، لیکن فتح حق کی ہوگی، کسی گروہ کو یہ حاصل نہیں کہ وہ معصوم مسلمانوں کے خلاف فتویٰ دے، انہیں واجب القتل قرار دے، عام لوگوں کو اشتعال دلا کر ان معصوم لوگوں کا قتل کروا کر مرضی کے خود ساختہ فیصلے لاگو کرے۔ اس قسم کے رویے ریاست میں فتنے کا فساد کا باعث بنتے ہیں۔ اسلام نے اس کا مسئلہ حل کر دیا ہے کہ اس کو تبدیل کرنے کے لیے قانون کے مطابق قوت کا استعمال صرف با اختیار ریاستی اداروں کا حق ہے، کسی شخص کو اس زمن میں قانون ہاتھ میں لینے کی اجازت نہیں۔ اسلامی معاشروں میں نیکی اور بھلائی کے کاموں کے لیے ان کے دور میں کیے جانے والے مواقعات معاملات جیسے اداروں کے احیا اور تشکیل نو کی ضرورت ہے۔ الغرض زمن میں اسلامی تعلیمات واضح ہیں کہ طاقت کے نظریے کی بنیاد پر سیاسی مقاصد حاصل کرنے کے لیے مذہبی نعروں کا استعمال درست نہیں۔ بعض حلقوں میں اسلام کے نام پر قومی معاہدات وطنی میثاق کی مخالفت کی جاتی ہے، بعض گروہ سلسلے میں ضیافی حد بندی کے بھی قائل نہیں، چنانچہ وہ کسی دوسرے ملک میں لشکر کشی کا حصہ بھی بن جاتے ہیں۔ یہ رویہ اسلامی تعلیمات کے روح سے عہد شکنی میں آتا ہے۔ اسلامی تعلیمات میں میثاق اور عہد کو نہایت بنیادی اہمیت حاصل ہے، جس کی پاسداری کا حکم قرآن و سنت میں موجود ہے۔ اب میں اس پر تھوڑا اپنے کمنٹس دینا چاہوں گا۔ اس معاہدے پر میں اس کو اپریشیٹ کرتا ہوں، اور ہم نے ہماری اینسن ایوارڈ کمیٹی نے فیصلہ کیا ہے کہ مفتی عبدالرحیم صاحب جیسے علماء حق کا اس وقت پاکستان میں بہت بڑا کردار ہے، اور یہ ان کے ثانی ہیں، قائد ملت اسلامیہ نواز ان کے ثانی ہیں۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ ان سے میں جلد ملاقات بھی کروں گا تفصیلی اس حوالے سے، اور ان کو اپریشیٹ بھی کروں گا۔ اور بہادر یار جنگ کا ایوارڈ جو ہم دیتے ہیں ایسے علماء کرام کو جو حق پرست علماء ہو، تو یہ ان کا بھی حق ہے کہ ان کو قائد ملت اسلامیہ شہید تحریک پاکستان MCN بہادر یار جنگ بیسٹ پرفارمنس ایوارڈ دیا جائے، یہ اس کے حقدار ہے۔ تو میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ جو ان کے فتوے اس وقت ہمارے خلاف، تو زرداری صاحب بھی قادیانی ہے، پوری عباسی برادری کروڑا قادیانی ہے، مطلب پاکستان پہ قادیانیوں کی حکومت ہے اگر ان مولویوں کے فتوے پہ ہم جائیں تو میں افسوس کا اظہار مجھے یہ ہے کہ نہ تو ہمارے یہ سوشل میڈیا پہ چل رہا ہے، پوری دنیا دیکھ رہی ہے، ہم بھی اپنا اظہار کر رہے ہیں اس کی جو مذمت کے لیے۔ تو میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں اشرف زرداری صاحب سے کہ آپ عقیدت کا اظہار تو کرتے ہیں اپنے مرشدین سے، آج آپ کے مرشدین کو کہا جا رہا ہے کہ وہ غلط عقیدے پر تھے، ان لوگوں نے کیا جانے غلط عقیدے کے لیے دی، شہادتیں قربان کی؟ تو یہ آصف علی زرداری صاحب کے لیے لمحہ فکریہ ہے، کلورا عباسی برادری کے لیے لمحہ فکریہ ہے، اور خاص طور سے پوری عباسی برادری کے لیے جو پیش کراتی ہے کلورا عباسی برادری کو، کہتی ہے جی خادم الفقراء تھے، تو خادم الفقراء آج غلط عقیدے پر کیسے آ گئے اتنے 500 سال کے بعد؟ تو یہ میرا سب سے سوال ہے کہ بھائی اسلم علی کا ساتھ دو، اسلم علی اکیلا جنگ لڑ رہا ہے حق پرستی کی، اسلام کی، ملک کی، اور آپ لوگ بیٹھے ہوئے صرف سیاسی جلسے کرتے ہو، ریلیاں نکالتے ہو، اربوں خربوں روپیہ خرچ کر دیتے ہو اپنی نمود و نمائش پر معذرت کے ساتھ، لیکن اسلم علی کا ساتھ دینے کو کوئی تیار نہیں۔ لیکن پھر بھی اسلم علی ڈٹا ہوا ہے، کیونکہ وہ اپنے اکابرین سے صرف دلی عقیدت کا اظہار اس طرح نہیں سمجھتا، وہ جان دینے پر فخر محسوس کرتا ہے۔ تو میں آج بھی اس عزم کے ساتھ کہ میاں آدم شاہ کلورا عباسی کی طرح میں آج بھی اس عمر میں پھانسی چڑھنے کے لیے تیار ہوں، بہادر یار جنگ کی طرح زہر پینے کو تیار ہوں، لیکن میں مذہبی دہشت گردوں کے آگے سر جھکانے کو تیار نہیں ہوں، اور انشاءاللہ تعالیٰ میں مرتے دم تک۔ اور آج میں نے SHO صاحب جو ہمارے جو یوسف پلازا کے سے اس لیے نہیں کی ملاقات محسن ایڈوکیٹ کی طرح کہ میں کوئی پریشر ڈالنے گیا تھا، میں صرف یہ پوچھنے گیا تھا کہ کیا پروگریس ہے اور کہاں تک جو ہے ہماری کارروائی پہنچی ہے، اس لیے گیا تھا۔ میں کوئی ان کو پریشر ڈالنے نہیں گیا ہوں، کوئی ان کو میں نے پریشر نہیں ڈالا کہ صاحب ہماری، میں تو ہمیشہ کہا ہے IO صاحب کو بھی کہا کہ بھائی آپ انصاف کریں، آپ میری باتوں میں نہ آئیں، جو میں نے ثبوت دیے ہیں اگر وہ جھوٹے ہیں تو آپ میرے خلاف FIR کاٹیں۔ میں نے آفر کی ہے ان کو IO صاحب کو، اور اگر یہ جھوٹی FIR ہے اور یہ جو لاگو ہو رہے ہیں قوانین، یہ اس کا آیا ہوا ہے 153 ہے مذہبی منافرت، یہ بہت سخت قانون ہے۔ میں نے DIG صاحب کو بھی کہا ہے کہ یہ قانون لاگو کریں تاکہ دہشت گردی ہمارے کم از کم شہر کراچی سے ختم ہو، بارڈر پہ ہم بعد میں لڑیں، پہلے اندر کے غداروں کو ختم کریں، تو انشاءاللہ ہمیں خوارج سے افغانستان میں لڑنے کی ضرورت نہیں پڑے گی، کیونکہ ساری انفارمیشن یہیں سے ہوتی ہے۔ جی ناظرین، یہ تھے سید اسلم علی فکری صاحب جن کی آپ لوگوں نے گفتگو سنی، کیونکہ جو محسن علی ایڈوکیٹ ہے، ان کا کہنا ہے کہ اس نے جعلی اپنے اوپر فائرنگ کرائی اور الزام ہم پہ لگایا۔ اب اس میں حقیقت کتنی ہے یہ آنے والا وقت بتائے گا، ہمارا کورٹ بنٹ بتائے گا
कि फैसला जब होगा तो यही इसकी हकीकत है। हमें आपको कुछ नहीं पता, जो असलम अली फ़िक्री साहब ने बताया वो मैंने आपको सुनाई। हकीकत कितनी, जिस तरीके से मैंने कहा, इसका कोर्ट फैसला करेगा। कैमरामैन शकील अहमद के साथ असलम खान, CNBC सिटी न्यूज़ कराची। इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।